सवात हिंदुकश पहाड़ी सिलसिले से जुड़ा पाकिस्तान का एक ऐसा जन्नत नज़ीर खित्ता जिसे दिलफरेब हसीन कुदरती मनाजिर और कदीम तारीखी आसार की बदौलत एशिया का स्विट्ज़रलैंड कहा जाता है। ये वादी अपनी जाज़बियत, जुग्राफियाई महल वक़ूअ, तहज़ीब, सक़ाफ़त, शादाबी और खैरकुन मनासिर के बाइस दुनिया भर में सियाहत के लिए गैर मामूली अहमियत की हामिल है। कुदरत ने इस पुरफसूह हैरत अंगेज और दिलकुशा इलाके को जिन फयासियों, रानाइयों और हवालों से माला माल किया है वो बेमिसल भी है और बेबदील भी। बर्फ पोश चोटियाँ, गीत गाती आबशारें, सरसब्ज वसी मैदान, साफ और शफाफ पानी के चश्मे, तिलस्माती झीलें, पुरशोर दरियाए सवात और घने जंगलात देखने वालों को अपने शहर में जकड़ लेते हैं। I think it's a combination of everything. If you're talking about natural lakes, if you're talking about forests, if you're talking about natural waterfalls, plains, camping sites, trees, agriculture. So it's a combination, it's a very unique combination which offers. स्वात वस्तु वर्ड से निकला है जिसका मतलब है चमकीला पानी। अगर आप जाएंगे तो आपको बड़ी प्रिस्टीन कंडीशन में बड़ा चमकता हुआ पानी यहाँ मिलेगा। यहाँ का दरिया, यहाँ के पहाड़, यहाँ की ग्रीनरी और फिर स्वात की वैलीज जो हैं, इसी वजह से स्वात को स्विट्जरलैंड ऑफ पाकिस्तान भी या स्विट्जरलैंड ऑफ एशिया भी आप स्वात को कह सकते हैं। वादी सवात जहाँ हुस्नो दिलकशी का हसीन मुरक्का है, वहीं तारीखी एतबार से भी बड़ी अहमियत का हामिल है। हजारों साल पुरानी सवात की तहजीब और सकाफत के आसार यहाँ जा बजा बिखरे पड़े हैं। कदीम कुतब में सवात का जिक्र मुख्तलिफ नामों से आया है, जिनमें औदियाना नाम काबिल जिक्र और नुमायां है, जिसके मायने गुलिस्तान या बाग की हैं। ये इलाका मुख्तलिफ अक़वाम की तहजीबी, सकाफती, समाजी और मजहबी अक़दार का गहवारा रहा है, जिनके कदीम नक़ूश वादी के कोने कोने में आज भी मौजूद हैं। बुद्धिस्ट जो रेलिक्स वो आपको मिलेंगी पूरे स्वात में, और फिर इसी रास्ते से होगी शंगला के रास्ते से आपको मिलेंगे। फिर आपको कराकोरम हाईवे पे थाउजेंड्स की तादाद में रॉक कार्विंग्स और इंस्क्रिप्शन, उसमें तकरीबन 6000 साल का वो आर्ट है, इसमें आपको बुद्धिस्ट आर्ट भी मिलेगा। और ये आपको पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड इस रीजन का देते हैं कि ये इलाका किस किस्म की तारीख से गुजरा है और यहाँ पे कितनी मुहज़्ज़ब लोग हैं। ज़माना कदीम के सवात में मौजूद इन तमाम तहजीबों, सकाफतों और मज़ाहिब में बुद्ध मत को अव्वलियत हासिल रही है। बुद्ध मत दौर की मनहदम आबादियाँ, खानकाहें और इबादत गाहें यहाँ खंडरात की शक्ल में बुद्ध मजहब की अज़मत व रफ्ता की तिलस्माती कहानियाँ सुना रही हैं, जिनकी तादाद वादी सवात में 400 से ज्यादा है। तारीख की किताबों में 6000 बुद्ध मत मजहब की इबादत गाहों और खानकाहों का जिक्र मिलता है। बुद्धिज़्म ने इतनी ज़्यादा तरक्की की कि अब अगर हम काउंट करें उस ज़माने के यहाँ के टीचिंग इंस्टीट्यूशंस और रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस, तो आजकल जो आपको मदरसे मिलते हैं या आपको स्कूल और कॉलेजेस मिलते हैं, इससे कहीं ज़्यादा वो हज़ारों की तादाद में
ایک روایت کے مطابق جو بدھسٹ پلگرمز آئے تھے چائنا، کوری اور جاپان سے، کہتے ہیں کہ اس گندھارا میں تقریباً 8000 مدرسے تھے اور اس میں کچھ بڑی بڑی یونیورسٹیاں بھی تھیں، جس طرح بتکڑا میں اور سیدو شریف میں اور کوڈی گرام میں، اس علاقے میں بہت بڑے بڑے اسٹوپاز آج آپ پہاڑوں کے اوپر سوات میں دیکھیں تو آپ کو پرانے زمانے کے وہ روز سارے نظر آتے ہیں۔ سوات میں گندھارا آرٹ بدھا کے مجسموں اور نقش و نگار کی صورت میں فیروزہ نظر آتا ہے۔ سنگ تراشی، مجسمہ سازی اور مختلف نقوش پر مشتمل کندہ کاری کا جو فن یہاں وجود میں آیا، اسے باقاعدہ گندھارا آرٹ کا نام دیا گیا ہے۔ گندھارا تہذیب میں مہاتما بدھ کی اس مجسمے کو پتھر نقش و نگاری میں آج بھی فن کا سب سے خوبصورت اور بہترین نمونہ سمجھا جاتا ہے۔ سوات چونکہ بدھسٹ سویلائزیشن کا گڑھ رہا ہے، دنیا میں سب سے بڑا سٹون کارڈ بدھا بھی یہیں ہے ہمارا، تو اب ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ لوکل ٹورسٹ کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل ٹورسٹ کو اور سوات کے اندر جو ریلیجس ٹورسٹ ہیں اس کو بھی پروموٹ کیا جائے۔ دنیا میں جتنی بھی بدھسٹ کے ریلکس گندھارا نے پروڈیوس کی، وہ دنیا کی کسی بھی ثقافت نے پروڈیوس نہیں کی۔ حکومت اور محکمہ آثار قدیمہ نے وادی سوات میں پھیلے آثار قدیمہ سے برآمد ہونے والی نایاب اور قیمتی اشیاء کو سوات میوزیم میں دنیا بھر سے آنے والے سیاحوں کے لیے محفوظ کر رکھا ہے۔ یہ نوادرات ملک عزیز کی قدیم جغرافیائی، سیاسی، تہذیبی، ثقافتی اور مذہبی اقدار کے زندہ نمونے ہیں۔ بدھ مت دور میں ظہور پذیر ہونے والا گندھارا آرٹ یہاں کے فنکاروں کو وراثت میں ملا، جسے وہ آج بھی کسی نہ کسی طریقے سے زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ گندھارا آرٹ سے جڑے ان مقامی فنکاروں اور ہنرمندوں کے کام کو پاکستان سمیت دنیا بھر میں قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ سوادی کام ہے، یہ ہاتھوں کا کام ہے، یہ کسی مشین کا کام نہیں ہے، اسی وجہ سے لوگ بہت پسند کرتے ہیں۔ باہر بھی جاتا ہے، یو کے بھی جاتا ہے، جرمنی، اٹلی، امریکہ، انگلینڈ، دبئی، سارا بار ملک جاتا ہے۔ یہ صدیوں سے یہ کام جو ہے نا، صدیوں سے نا 200-400 سال پرانا کام ہے نا، یہ کلچر ہے، سوات کا ثقافت ہوتا ہے نا۔ ٹراؤٹ سوات کی ایک خاص سوغات اور حوالہ، جسے لذت اور ذائقے میں دنیا کی 5 بہترین مچھلیوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ حکومت پاکستان نے سوات میں ٹراؤٹ مچھلی کی پیداوار بڑھانے کے لیے مدین میں ٹراؤٹ فارمز کے قیام کے لیے 2 ارب روپے کی سرمایہ کاری کی ہے، جس سے سوات میں ٹراؤٹ مچھلی کی پیداوار 1400 میٹرک ٹن تک پہنچ جائے گی۔ ٹراؤٹ مچھلی کی افزائش سوات کی مقامی معیشت کو سہارا دینے اور بڑھتی ہوئی سیاحت کے لیے ایک اچھا اقدام ہے۔ ٹراؤٹ ایک ایسی مچھلی ہے کہ یہ ٹورسٹ کو اٹریکٹ کرتے ہیں، تو اکثر لوگ جب آتے ہیں تو ضرور یہاں پہ ٹراؤٹ مچھلی سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ ابھی صورتحال یہ ہے کہ اتنی زیادہ ڈیمانڈ ہے ٹراؤٹ کی کہ مطلب پرائیویٹ فارمر جو ہے وہ بھی اس کو پورا نہیں کر سکتے ہیں۔ تو ابھی حکومت نے اور ہماری KPK کی حکومت نے اسپیشلی انہوں نے یہ وعدے کیے اور انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کے لیے فنڈ بھی رکھے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ پرائیویٹ فش فارم یہاں پہ بنائیں۔ حکومت ان کے ساتھ تعاون کریں گے اور انشاءاللہ اس کو ہم ایک ہب بنائیں گے، ٹراؤٹ ہب۔ سوات میں واقع اسلام پور کا علاقہ عرصہ قدیم سے کھٹیوں کی صنعت کے لیے مشہور چلا آ رہا ہے۔ یہاں اونی کپڑا، کمبل اور شالیں تیار کرنے والی تقریباً 18 فیکٹریاں ہیں، جن میں 200 سے زائد کھٹیاں قائم ہیں۔ یہاں تیار کی گئی مصنوعات کو پاکستان بھر کے علاوہ پوری دنیا میں برآمد کیا جاتا ہے۔ ابھی جو ہماری چادر ہے اور شال بن رہی ہے نا، اس کی جو ہے نا گندھارا جسے ہم کہتے ہیں نا، اس کے بھی ٹچ ہماری چادروں میں شامل ہے۔
और ये उस ज़माने से आ रही है और कम हो रही है। का सवाती कुर्ते, सवाती परागो, ये गले शले वगैरह, ये स्टोल मोल और कमीज़ शाल, ये हर हफ्ता नया डिज़ाइन उसमें आता है। तो ये हैंडमेड है, हाथ का बना हुआ, इसलिए लोग पसंद करते हैं कि ये मलैम होता है, वक्त ज़्यादा गुजारते हैं, ख़राब नहीं होता है। कालाम सतह समंदर से 7000 फीट की बुलंदी पर वाक़ई एक ऐसी वादी जिसकी सैर किए बगैर सवात की सयाहत मुकम्मल नहीं होती। कालाम के चारों जानिब बुलंदो बाला पहाड़ी सिलसिलों के लामतनाही सिलसिले हैं, जिनके दरमियान में वादी कालाम दुल्हन के माथे पर सजे झूमर का मंजर पेश करती है। रंग बिरंगे कुदरती फूल, सेब के झूमते हुए दरख्त और लहलहाते खेत देखने वालों को साकत कर देते हैं। दरियाए उतरोड़ और दरियाए उशू का ये पुरकशिश संगम कालाम की खूबसूरती का अहम हिस्सा है। कालाम इज फेमस फॉर इट्स हॉस्पिटैलिटी, मैं कहूँगी सबसे ज़्यादा। वहाँ के लोग बहुत हॉस्पिटेबल हैं, वो टूरिस्ट को वेलकम करते हैं, ठीक है। उनकी जो नेचुरल ब्यूटी है, नेचुरल लैंडस्केप्स, मैं पूरी दुनिया में, मैं यूरोप में फिरी हूँ, बट मैं एक हाइकिंग ट्रिप पे खुद गई थी। अंद्रब लेक, ब्लू वाटर एक रिजॉर्ट है, वहाँ से हमने एक ब्लू वाटर का नाम दिया है। और उसकी जो हाइकिंग ट्रिप की मेरे पास कुछ पिक्चर्स, आई कुड नॉट कैप्चर देम इन पिक्चर्स। इट वाज जस्ट अनबिलीवेबल, द नेचुरल लैंडस्केप एंड ब्यूटी इज जस्ट अमेजिंग। कालाम से चंद किलोमीटर के फासले पर घने जंगलात का एक वसी सिलसिला मौजूद है, जिनमें सूरज की रोशनी बमुश्किल छन छन कर गुजरती है। इसी जंगलाती सिलसिले में 7550 फीट की बुलंदी पर वाक़ई पाइन ट्रीज का ये खूबसूरत जंगल अबर आलूद और बारानी जंगल के नाम से भी जाना जाता है। शाह बलूत के घने जंगलात के बीचों बीच सड़क पर आगे बढ़ते हुए एक अजीब किस्म की खुशी और ठंडक का एहसास होता है। पाकिस्तान में इट्स वन ऑफ द बिगेस्ट प्लेन फॉरेस्ट है। आपने देखे होंगे नॉर्मल जो फॉरेस्ट होते हैं वो पहाड़ों पे होते हैं, इट्स प्लेन फॉरेस्ट है। इट्स इज वन ऑफ द यूनिक, आई थिंक जो इसकी लोकेशन है, इट्स जस्ट अमेजिंग। ऊशू, मुटलतान और आबशार के हसीन मनाजिर से लुत्फ अंदोज होते हुए कालाम से 37 किलोमीटर के फासले पर वाक़ई खालिक़े कायनात का एक अनोखा करिश्मा आंखों में हैरत भर देता है। ये मंजर है मोम की तरह पिघलती मोहटन झील के दरिया में तब्दील होने का। हिंदुकश पहाड़ी सिलसिले के दामन में वाक़ई इस झील का लासानी हुस्न और गैर मामूली खूबसूरती इंसान को अपने शहर में जकड़ लेती है। ये झील सतह समंदर से 9400 फीट बुलंद है। मोहटन झील, जिसे मछलियों की झील भी कहा जाता है, वादी सवात की सयाहत का एक अहम हिस्सा है। ये इतनी हसीन झील जिसको आप देख के बस खो जाए कि ये कौन सी जगह है। आसपास आपके पहाड़ हैं और बीच में एक ब्लू कलर की झील बहती हुई जा रही है और इतना अच्छा यहाँ पे मौसम है, तो मुझे बहुत हसीन लगा। मुझे ऐसा लगा वाकई मैंने ख्वाबों में कभी देखी होंगी ये चीज़ें, अब मैं उसको रियल में देख रही हूँ। महूडन एक झील है। महूडन का मतलब ये पश्तो में नाम है। महो कहते हैं मछली को और डन कहते हैं झील। महूडन मतलब कि मछलियों की झील। वादी सवात को हकीकत में झीलों की वादी भी कहा जा सकता है। यहाँ मौजूद अनगिनत खूबसूरत और कुदरती झीलें अभी तक सयाहों की नजरों से ओझल हैं। सवात में जो मौजूदा लोगों ने डिस्कवर किए वो तकरीबन 57 झीलें हैं और वो माइनर्स को मिलाकर जो छोटी झीलें हैं तकरीबन 200 प्लस है। तो इस चैनल के तवज्जुह से मैं जो इंटरनेशनल हाइकर्स है, हमारे पाकिस्तान की जो हाइकर्स है कौमी सतह पर, और जो लोग
ہائکنگ میں دلچسپی لیتے ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ ہر سال یہاں جو ہے آ کر جو ہے نئی نئی جھیلیں دریافت کرو. دریائے اتروڑ کے ساتھ ساتھ کالام سے 20 کلومیٹر کی مسافت پر واقع یہ دلکش اور دلسماتی جھیل کنڈولو جھیل ہے. یہ حسین ترین جھیل اپنی لازوال خوبصورتی اور غیر معمولی سحر انگیزی کے باوجود ابھی تک سیاحوں کی نظروں سے پوشیدہ ہے. برف سے ڈھکی چوٹیوں، نیلگوں آسمان کے نیچے بادلوں کے سائے میں ایک پیالی کی مانند چاندی جیسے شفاف پانی والی کنڈولو جھیل ایک دلسماتی منظر پیش کرتی ہے. جھیل کے اطراف میں پھیلے ہوئے حسین مناظر، ہندوکش پہاڑوں پر پڑی چمکتی برف، سرسبز چراگاہیں اور صحت بخش آب و ہوا جسم و جان کو تازگی کا احساس دلاتی ہے. کنڈولو جھیل انفرادیت، کشش اور فیاضی سے لبریز ہے. Kandol is like in Pashto we call it a big bowl. It is so beautiful and so big that we tracked up. It was a day's hike, and we tracked up, and it was so huge and beautiful. It's a place worth visiting and seeing. یہ ہمارا وطن نہیں ہے، یہ ہمارا گھر ہے. اور اتنی خوبصورت جگہ چھپی ہوئے ہوں جو یورپ کا مقابلہ کر رہا ہوں تو ظاہر ہے دکھ والی بات ہے. اس کو ہم ڈسکور نہیں کریں گے، ہم نہیں سنواریں گے. پارٹنر بھی کافی سارے وہ خود کہہ رہے کہ اگر یہ تھوڑا سا ڈیولپ ہو it's more beautiful than their countries. خالق کائنات کے لاتعداد کرشمے یہاں بکھرے پڑے ہیں جنہیں دریافت کر کے ہم ملکی اور بین الاقوامی سیاحت کو مزید فروغ دے سکتے ہیں. وادی سوات میں سیاحت کے فروغ کے لیے نئے سیاحتی مقامات کو بھی سامنے لایا جا رہا ہے. عزرالدین ٹریکنگ کے شعبے سے وابستہ ہیں اور ہر وقت سوات کے نئے سیاحتی مقامات کی دریافت میں رہتے ہیں. اور آج ہمیں یہ وادی سوات کی ایک ایسے سیاحتی مقام کی سیر کروائیں گے جو حال ہی میں منظر عام پر آیا ہے. گبن جبہ سوات کی ایک ایسی وادی جو سرسبز وسیع میدانوں، گھنے جنگلات اور برف پوش چوٹیوں کے دامن میں واقع ہے. یہاں کے خوبصورت سرسبز میدانوں کا منظر کسی اور ہی دنیا میں لے جاتا ہے. یہ ریسنٹ ایکسپلور ایریا ہے. یہاں پر ایک وسیع میڈو ہے، نیچے جو ہے فارسٹ ہے اور یہاں پر یہ والا میڈو ہے. اس کے بعد جو ہے سیکنڈ اور تھرڈ میڈو. تو یہ میڈوز جو ہے یہ آسانی سے ایکسیس کر سکتے ہیں ایک ہائیکر یا ایک نارمل ٹورسٹ ہے. پھر اگر آپ اس کے اوپر چلے جائیں تو اوپر درال لیک ہے اور درال لیک سے اوپر جو ہے ایک پورا سیریز جو ہے لیکس کا شروع ہو جاتا ہے. انشاءاللہ یہ سوات کا آنے والے وقتوں میں ایک اور ون آف دا بیسٹ سائٹ فار ٹورزم انشاءاللہ بن جائے گا. گبن جبہ کا یہ خوبصورت علاقہ بادلوں کی اماج کا بھی ہے جہاں موسم آنکھ مچولی کھیلتے ہیں. سیاحوں کی بڑی تعداد گبن جبہ کے خوبصورت مناظر اپنے اندر سمیٹنے کے لیے یہاں کا رخ کر رہی ہیں. ٹریکنگ واز ویری ڈیفیکلٹ، لیکن جب ہم لوگ اوپر آئے اور ہم لوگوں نے ویو دیکھا تو اٹ واز سو انکینٹنگ اور بہت زیادہ مزہ آیا اور بہت اچھا لگا. یقین کریں کہ بھوک بھی نہیں لگی ہے. راستے میں تھوڑا سا ہوا ہے، اوپر آئے ہماری بھوک ہی ختم ہو گئی ہے. اتنا حسین تھا ہم نے اور یہ منظر دیکھ کے نا ہماری بھوک ختم ہو گئی. آپ کی وساطت سے میں پوری مہمانوں کو یہ میسج دیتا ہوں کہ یہاں پہ ٹینٹ لانے کی یا کھانے کا جو مناسب انتظام ہے وہ یہاں پہ ہے، تو کوئی چیز لانے کی ضرورت یہاں پہ نہیں ہوگا انشاءاللہ.
वादी सवात कुदरत की सनाई, कारीगरी और मौजज़ नुमाई का एक इजहार है जिसे लफ्ज़ों में बयान करना मुमकिन नहीं। इस दिलगुदास खित्ते का गोशा गोशा बिलाशुबा रानाइयाँ समेटे हुए है। इसकी बेमिसल खूबसूरती सयाहों के दिलों को खींचती है और उनके दिलों पर नक्श हो जाती है। 12 महीने जो है ना टूरिस्ट के लिए बेहतरीन फैसिलिटीज़ है, तो आकर बात देख लें और ये अपने जहनों में इस खूबसूरती को नक्श करके जो है ना वापस जाए। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि जिसने एक बार स्वाद देख लिया वो वापस जरूर आता है। पूरे पाकिस्तान के लोगों को यही पैगाम है कि यू आर मिसिंग समथिंग इन पाकिस्तान। स्वात इज अ टूरिस्ट पैराडाइज, इट्स अ सेफ प्लेस, इट्स अ हेवन ऑन अर्थ। जहाँ आपको नेचुरल ब्यूटी अपनी प्रिस्टीन कंडीशन में मिले, साफ सुथरे दरिया मिले, वाइल्ड लाइफ मिले, अच्छे वेलकम लोग मिलें और आप रिलैक्स करना चाहते हैं और आप सुकून से दिन गुजारना चाहते हो तो स्वात से अच्छी टूरिस्ट डेस्टिनेशन राइट नाउ पाकिस्तान में कोई नहीं। कुदरत की कमालात और हुनरकारी के जो नमूने सवात में मिलते हैं वो दुनिया में कहीं और नहीं मिलते। इस वादी का लैंडस्केप, जोग्राफियाई महले वकू और निरंगियां इसे एक गोना इंफरादियत से हमकिनार करती हैं। ये कहना बेजाना होगा कि सवात एशिया का स्विट्जरलैंड नहीं, स्विट्जरलैंड यूरोप का सवात है।